हेलो दोस्तों, आज की क्लास फर्स्ट ईयर की बायोलॉजी में हम लेक्चर नंबर 15 यूनिट नंबर 1 का करने वाले हैं। और इस लेक्चर नंबर 15 में हम साइटोस्केलेटन के हवाले से बात करेंगे कि ये साइटोस्केलेटन ये क्या होता है, इसका मीनिंग क्या है, किस तरह हम इसको डिफ़ाइन करेंगे। साइटोस्केलेटन को सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था, इसका केमिकल कंपोजिशन क्या है, इसके टाइप्स कौन कौन से हैं और हर एक टाइप्स का क्या क्या फंक्शन है। तो आज के इस लेक्चर में हम इन तमाम चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मीनिंग ऑफ साइटोस्केलेटन। साइटोस्केलेटन टू वर्ड पे मुश्तमिल होता है, साइटो और स्केलेटन। साइटो का मतलब है साइटोप्लाज्म और स्केलेटन का मतलब है फ्रेमवर्क। Definition of cytoplasm: it is a network of protein structure or fiber that extend throughout the cytoplasm of all eukaryotic cell। ये जो साइटोस्केलेटन है ये प्रोटीन स्ट्रक्चर का यानी प्रोटीन फाइबर का एक नेटवर्क होता है, एक जाल होता है जो साइटोप्लाज्म में मौजूद होता है। तमाम के तमाम जितने भी यूकैरियोटिक सेल्स हैं, इस यूकैरियोटिक सेल्स के साइटोप्लाज्म में ये नेटवर्क का प्रोटीन ये मौजूद होता है, तो इसको हम साइटोस्केलेटन कहते हैं। डिस्कवरी ऑफ साइटोस्केलेटन। The cytoskeleton was first reported by Karzhov in 1928 and confirmed by Cohen in 1977 through microscopic study। साइटोस्केलेटन को सबसे पहले कार्डजोफ ने 1928 को रिपोर्ट किया था। इन्होंने बताया था कि हमारे पास ये जितने भी यूकैरियोटिक सेल्स हैं इसमें नेटवर्क का प्रोटीन यानी फाइबर्स ये मौजूद होता है जो पूरे के पूरे साइटोप्लाज्म में मौजूद होता है। तो इसको कार्डजोफ ने कंफर्म रिपोर्ट किया था। फिर इसके बाद 1977 में कोहेन विच इज़ अनदर पर्सन, इन्होंने बाकायदा इसको कंफर्म किया था माइक्रोस्कोपिक स्टडी के थ्रू कि हाँ वाकई हमारे पास ये जो साइटोस्केलेटन है यूकैरियोटिक सेल्स में मौजूद होता है। केमिकल कंपोजिशन ऑफ साइटोस्केलेटन। The cytoskeleton are mainly composed of protein, that is tubulin, actin, myosin and tropomyosin। ये जो हमारे पास साइटोस्केलेटन है इसका केमिकल कंपोजिशन ये प्रोटीन से कंपोज हुआ है, प्रोटीन से मिलके बना हुआ है। और इसमें जो प्रोटीन है ट्यूबुलिन प्रोटीन, एक्टिन, मायोसिन और ट्रोपोमायोसिन, इस प्रोटीन से ये साइटोस्केलेटन बना हुआ है। अगर हम इसके टाइप्स की बात करें तो सबसे पहले ये साइटोप्लाज्म का जो सॉल्युबल पार्ट होता है जिसको हम साइटोसोल कहते हैं, इसमें बाकायदा नेटवर्क, कॉम्प्लेक्स नेटवर्क की फॉर्म में ये मौजूद होता है और ये प्रोटीन फाइबर्स बनाता है। और इसके हमारे पास मेनली 3 टाइप्स हैं। नंबर 1 इज़ माइक्रोट्यूब्यूल, नंबर 2 इज़ माइक्रोफिलामेंट एंड नंबर 3 वन टाइप इज़ इंटरमीडिएट फिलामेंट। टाइप्स ऑफ साइटोस्केलेटन में जो पहला नंबर टाइप है सो दिस इज़ द माइक्रोट्यूब्यूल। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो ये लॉन्ग, होलो, अनब्रांच और सिलेंड्रिकल ट्यूब्यूल होता है जो स्पिंडल फाइबर की फॉर्म में ये हमें दिख रहा होता है। और इसका जो डायमीटर है सो दिस इज़ द 25 नैनोमीटर इट्स डायमीटर। और ये आपने याद रखना है ये ज़्यादातर प्रोटोफिलामेंट और ट्यूबुलिन प्रोटीन से मिलके बना हुआ है। और इसमें स्मॉल अमाउंट ऑफ आरएनए भी मौजूद होता है, ट्रेसेस ऑफ आरएनए भी इसमें मौजूद होता है। फंक्शंस ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स। माइक्रोट्यूब्यूल्स में जो मेन फंक्शंस है इसका सो नंबर 1 इज़ मूवमेंट ऑफ द मटेरियल। ये मटेरियल को सेल के साइटोप्लाज्म में मूव करने में हेल्प देता है। मिसाल के तौर पर मूवमेंट ऑफ मटेरियल विद इन द सेल, दैट इज़ क्रोमोसोम मूवमेंट ड्यूरिंग द सेल डिवीजन। यानी सेल डिवीजन के दौरान क्रोमोसोम के जो मूवमेंट है, हरकत है, ये भी कौन करता है, ये भी माइक्रोट्यूब्यूल करता है। इसका जो सेकंड नंबर फंक्शन है फॉर्मेशन ऑफ सेल स्ट्रक्चर, यानी सेल स्ट्रक्चर और इसकी फॉर्मेशन में भी हेल्प देता है। मिसाल के तौर पर सेंट्रियोल में हमारे पास ये जो ट्रिपलेट बन जाते हैं या सिलिया और फ्लैजेला, एक्सोनेम वगैरह, इसकी फॉर्मेशन में भी ये हेल्प देता है। यानी यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर्मेशन ऑफ द सेंट्रियोल, सिलिया, फ्लैजेला,
تو یہ اس کی فارمیشن کرتا ہے، یعنی سیلیا کی فارمیشن، سینٹرویل کی فارمیشن اور فلیجیلا کی فارمیشن یہ مائکروٹیبیول کر سکتا ہے۔ اس کا جو سب سے امپورٹنٹ فنکشن یہ بھی ہے کہ یہ پرووائڈ میکینیکل سپورٹ ٹو مینٹین دا سیل شیپ، یہ باقاعدہ سیل کو میکینیکل سپورٹ دیتا ہے اور اس کے شیپ کو مینٹین کرتا ہے، اس کے شیپ کو برقرار رکھتا ہے، تو اس کو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ سیکنڈ ٹائپ آف دا سائٹوسکیلیٹن از مائکروفیلامنٹ۔ اگر ہم اس کے اسٹرکچر کی بات کریں تو اس کا جو ڈائی میٹر ہے دس از دا 7 نینومیٹر ڈائی میٹر، اور یہ زیادہ تر اسکیلیٹل مسل میں موجود ہوتا ہے، اور اسکیلیٹل مسل میں یہ اس کے جو مائکرو فیلامنٹس ہیں یہ پیرلل فارم میں موجود ہوتا ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، دیز آر پریزنٹ ان پیرلل فارم، اور یہ مسل فائبر بناتا ہے۔ اور اگر اس کے علاوہ اگر ہم اس کی بات کریں تو یہ لانگ تھریڈ لائک فیلامنٹ ہوتا ہے جو سیل کے سائٹوپلازم میں ایکسٹینڈ ہوا ہے، یعنی یوکریاٹک سیلز، یعنی یوکریاٹک جو آرگینزمز ہے اس کے سائٹوپلازم میں، اس کے سیل کے سائٹوپلازم میں یہ فیلامنٹ جو ہے تھریڈ لائک فیلامنٹ کی فارم میں یہ موجود ہوتا ہے، اور یہ زیادہ تر کس سے بنا ہوا ہوتا ہے؟ دے آر میڈ اپ آف thick protein which is known as myosin and thin protein which is known as actin، تو اس سے بنا ہوا ہوتا ہے۔ اگر ہم آسان الفاظ میں کہیں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسل میں یہ کس سے بنا ہوا ہوتا ہے؟ تھک پروٹین مایوسن سے اور تھن پروٹین ایکٹن سے بنا ہوا ہے، تو اس کو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ فنکشنز آف مائکروفیلامنٹ۔ مائکروفیلامنٹ کا جو سب سے امپورٹنٹ فنکشن ہے یہ سپورٹ اور اسٹرینتھ پرووائڈ کرتا ہے۔ دے پرووائڈ اسٹرینتھ اینڈ سپورٹ ٹو دا سیل، یہ سیل کو اسٹرینتھ اور سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے۔ یہ موومنٹ میں بھی ہیلپ دیتا ہے، دے ہیلپ ان موومنٹ اینڈ ان دا سیل اینڈ دیئر ان اینڈ آؤٹ فلو آف دا مٹیریل، تو یہ ان اور آؤٹ فلو میں بھی ہیلپ دیتا ہے اور موومنٹ آف دا مٹیریل میں بھی ہیلپ دیتا ہے۔ تھرڈ نمبر فنکشن از مسل کنٹریکشن اینڈ ریلیکسیشن، یہ ہمارا جو اسکیلیٹل مسل ہے اس کو کنٹریکٹ کرنے میں اور اس کو ریلیکس کرنے میں بھی ہیلپ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو سوڈوپوڈیا ہے، یعنی دس سوڈوپوڈیا از ون آف دا لوکوموٹری آرگن پریزنٹ ان امیبا، تو یہ جو امیبا ہے اس میں سوڈوپوڈیا کی بھی یہ فارمیشن کرتا ہے، اور یہ سوڈوپوڈیا پھر امیبا کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے میں ہیلپ دیتا ہے، مدد دیتا ہے۔ نمبر 5 فنکشن از سائٹوپلازمک اسٹریمنگ، یعنی دے ہیلپ ان امیبوائڈ موومنٹ دیٹ از سائٹوپلازمک اسٹریمنگ موومنٹ وچ از نون ایز سائیکلوسس، یہ سائیکلوسس بھی پرفارم کرتا ہے۔ سائیکلوسس کیا ہوتا ہے؟ دس از دا سائٹوپلازمک موومنٹ، اور یہ جو سائٹوپلازم ہے یہ جو موومنٹ کرتا ہے تو یہ اس کو ہم سائیکلوسس کہتے ہیں، اور یہ کس کی مدد سے ہو سکتا ہے؟ مائکروفیلامنٹ کی مدد سے ہو سکتا ہے، تو اس کو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہوگا۔ تھرڈ ٹائپ آف دا سائٹوسکیلیٹن از انٹرمیڈیٹ فیلامنٹ، یہ انٹرمیڈیٹ کو انٹرمیڈیٹ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ مائکروفیلامنٹ اور مائکروٹیبیول کے درمیان موجود ہوتا ہے، یعنی اس کا سائز نہ بالکل اسمال ہوتا ہے اور نہ بالکل لارج ہوتا ہے، یہ انٹرمیڈیٹ ہوتا ہے، اور اس کا جو اسٹرکچر ہے اس کا ڈائی میٹر 10 نینومیٹر اس کا ڈائی میٹر ہوتا ہے، اینڈ دے آر انٹرمیڈیٹ بٹوین دا مائکروفیلامنٹ اینڈ مائکروٹیبیول، مائکروفیلامنٹ اور مائکروٹیبیول کے کا یہ انٹرمیڈیٹ ہوتا ہے، یعنی اس کے درمیان یہ موجود ہوتا ہے، تو اس کو اس لیے انٹرمیڈیٹ کہتے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل یہ میز لائک نیٹ ورک آف ہولو فائبرز، یعنی بالکل میز لائک ہوتا ہے اور ہولو نیٹ ورک ہوتا ہے سیلز میں۔ اگر ہم اس کے کمپوزیشن کی بات کریں تو یہ والا فائبر کیراٹن پروٹین سے بنا ہوا ہوتا ہے جو ہمارے ہیئرس میں، سکنس میں موجود وغیرہ میں موجود ہوتا ہے، اور یہ سیل کو پراپر شیپ بھی پرووائڈ کرتا ہے۔ فنکشنز آف انٹرمیڈیٹ فیلامنٹ is number 1 is maintain shape. It's also help to maintain the shape of the cell. سب سے پہلا فنکشن یہ ہے کہ یہ سیل کے شیپ کو برقرار رکھتا ہے، اس کی شکل کو مینٹین کرتا ہے۔ نمبر 2 فنکشن آف انٹرمیڈیٹ فیلامنٹ از
मैकेनिकल सपोर्ट, सो दे प्रोवाइड मैकेनिकल सपोर्ट टू द सेल, ये बाकायदा सेल को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। नंबर थर्ड फंक्शन इज मसल अटैचमेंट, सो दे हेल्प इन द अटैचमेंट ऑफ मसल सेल, ये बाकायदा मसल सेल्स को क्या कर देता है, अटैच करने में हेल्प देता है। नंबर फोर फंक्शन ऑफ द इंटरमीडिएट फिलामेंट इज लोकोमोशन विद माइक्रोट्यूब्यूल, they help in locomotion process with the association of microtubule, ये बाकायदा लोकोमोशन भी परफॉर्म करता है, लोकोमोशन वाले प्रोसेस को माइक्रोट्यूब्यूल के साथ। तो ये था दोस्तों आज का हमारा लेक्चर। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम किसी और ऑर्गेनेली को डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।